बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एक्सप्रेस न्यूज़ 1 के साथ मैं हूं मुन्नसर। रुख करते हैं खबरों का। रिपोर्ट कर रहे हैं पाकपतन से डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ मियां प्रिंस भट्टू। पढ़ना नहीं सीखना और तहरीक करना। साहिवाल डिवीज़न के लिए 10 नवाज शरीफ स्कूल ऑफ एमिनेंस का बाकायदा आगाज़। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने तलबा से आरिफ वाला नवाज शरीफ स्कूल ऑफ एमिनेंस का इफ्तिताह कराया। वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ का फूल पेश करने बच्चों से इजहार शफकत। बच्चे और बच्चों से बातें करती रही। वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ का तालिब इल्म की तरफ से 2 लाख घर बनाने के जवाब पर इज़हार मसरत। वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ तकरीब में तलबा के दरमियान बैठ गई और वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ ने पाकपतन की तहसील आरिफ वाला में शानदार नवाज शरीफ स्कूल ऑफ एमिनेंस का दौरा किया। वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ ने स्कूल ऑफ एमिनेंस में क्लासरूम, कंप्यूटर और रोबोटिक लैब का मुआयना किया। वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ का पायलट स्कूल लाहौर के तलबा के तैयार करदा मरियम नवाज सहारा रोबोट में इज़हार दिलचस्पी। वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ ने खुद बैठ कर सहारा रोबोट की रीडिंग चेक की। वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ ने सलाम सुपर हीरो कहा तो तलबा ने पुरजोश जवाब दिया। अब खबर शामिल करते हैं अहमदपुर सियाल ज़ेगम अब्बास की रिपोर्ट के मुताबिक मियाँ ट्रेड टारगेट ज़राई मरकज़ के ज़ेर एहतमाम खान मार्की में मुनक्ता इजलास में फैसलाबाद से आए रीजनल हेड बिलाल ने किसानों को फसलों की बेहतर पैदावार, जदीद ज़राई टेक्नोलॉजी, म्यारी खादों और ज़राई अद्वियात के दुरुस्त इस्तेमाल के हवाले से मुफीद मालूमात फराहम की। शुरा ने ज़राई मसाइल पर माहिरीन से तबादला ख्याल भी किया। इस मौके पर मियाँ ट्रेड टारगेट ज़राई मरकज़ के ऑनर मियाँ काशिफ रज़ा जंडीर ने खिताब करते हुए कहा, किसान मुल्क की मैशत में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखते हैं। उनकी रहनुमाई खिदमत इनकी अवलीन तरजीह है। उन्होंने कहा, आइंदा भी ऐसे तरबीती और आगाही प्रोग्रामों का इनेकाद जारी रखा जाएगा ताकि काश्तकार जदीद ज़राई मालूमात से फ़ायदा उठाकर अपनी पैदावार में इजाफा कर सकें। इजलास के अख्ताम पर किसानों ने मियाँ ट्रेड टारगेट ज़राई मराकज़ के इस इक़दाम को सराहते हुए उम्मीद ज़ाहिर की कि इस नज़रिए से प्रोग्राम ज़राई शोबे की तरक्की और किसानों की खुशहाली में अहम किरदार अदा करेंगे। चन्नीगढ़ से खबर शामिल करते हैं हमारे नुमाइंदे मलिक अब्दुल करीम अवान की रिपोर्ट के मुताबिक अहमदपुर शरका के इलाके ओज शरीफ में मोहाने वाली पुल के करीब फसल कमाद से नामलूम शख्स की तशद्दुद लाश बरामद। पुलिस ने लाश पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल मुंतकिल करके तहकीकात शुरू कर दी। अहमदपुर शरका के इलाके ओज शरीफ मोहाने वाली पुल के करीब फसल कमाद से एक नामलूम शख्स की तशद्दुद लाश मिली। इत्तला मिलने पर पुलिस ने लाश तहवील में लेकर पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया। पुलिस के मुताबिक मतवफ़ी की शनाख्त और वाक़े की तहकीकात जारी हैं। बहावलपुर से ब्यूरो चीफ मोहम्मद अनवर मुगल की रिपोर्ट के मुताबिक इस्लामिया यूनिवर्सिटी ऑफ बहावलपुर के वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद कामरान ने आज बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट एंड सेकेंडरी एजुकेशन बहावलपुर का दौरा किया और नए चेयरमैन इश्तियाक अहमद गोंदल को मुबारकबाद दी। दौरे के दौरान बातचीत में दोनों इदारों के दरमियान खास तौर पर इनके IT रजिस्ट्रार और कंट्रोलर दफातर के दरमियान राबताकारी को बढ़ाने पर तवज्जो मरकूज़ की गई ताकि बैनुल-कलियाती ताउन को मजबूत किया जा सके और महारत का इश्तराक किया जा सके। इजलास में रजिस्ट्रार मोहम्मद शजीउर रहमान, कंट्रोलर इम्तहानात मोहम्मद तारिब हुसैन, डायरेक्टर स्टूडेंट अफेयर्स डॉक्टर आसिफ नदवीद रांझा, डायरेक्टर पब्लिक रिलेशंस डॉक्टर शहजाद अहमद खालद, एग्जीक्यूटिव सेक्रेटरी डॉक्टर मोहम्मद हारिद और दीगर स्टाफ मेंबरान ने शिरकत की। वाइस चांसलर ने चेयरमैन बहावलपुर बोर्ड को जामिया की 100 साला तकरीबात का स्वीनियर भी पेश किया, जिन्होंने बोर्ड का दौरा करने पर शुक्रिया अदा किया। खबर शामिल करते हैं कराची से। क्राइम रिपोर्टर शबीर अहमद की रिपोर्ट के मुताबिक तहरीक इंसदाद मंशियात पाकिस्तान के तर्जमान मोहम्मद आरिफ कुतुब शाही अवान ने कहा, तहरीक इंसदाद मंशियात पाकिस्तान सियासत, मजहबी तफरका, ग्रोहबंदी, लसानियत, सूबाइयत और तजारत से पाक इंसानी फलाह बहबूद और पाकिस्तान से मोहब्बत की समाजी तंजीम है। शमूलियत का दरवाज़ा सबके लिए खुला है, बगैर किसी तफरीक से सिर्फ इंसानियत और पाकिस्तान के लिए खिदमत के लिए इस तहरीक में हर सियासी मजहबी दो शमूलियत का दरवाज़ा सबके लिए खुला है, बगैर किसी तफरीक से सिर्फ इंसानियत और पाकिस्तान की खिदमत के लिए इस तहरीक में हर सियासी मजहबी दोस्त शामिल है। हमारा मकसद सिर्फ और सिर्फ इंसानियत की खिदमत है। तहरीक का कोई रिहेबिलिटेशन सेंटर नहीं है, अलबत्ता कायद तहरीक कामरेड सलीम खान बलोच से मोहब्बत और खलूस में कायद को सरपरस्त समझते हैं। ये इन रिकवरी सेंटर्स के मालकान और इंतजामिया के फ़राग दिली और यकजहती ईमानदारी की पहचान है, जो हमारी तहरीक की हक परस्ती की दलील है। मंशियात के खिलाफ अमली तहरीक अल्लाह के हुक्म, मदद, नुसरत और खातमुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इश्क व मोहब्बत से चला रहे हैं। कामरेड आरिफ कुतुब शाही अवान ने कहा, हमारे मेंबर साथियों के पास जो रुकन कार्ड या हुस्न कारकर्दगी सर्टिफिकेट हैं वो कायद तहरीक कामरेड सलीम खान बलोच के दस्तखत से तहरीक इंसदाद मंशियात पाकिस्तान ने जारी किए हैं। ये कार्ड और सर्टिफिकेट सिर्फ इसी साथी की मलकियत हैं जिसके नाम पर जारी हुए हैं। तहरीक के मेंबरशिप कार्ड को सियासत, मजहबी तफरकाबाजी या गैर कानूनी ज़ाती मफाद के लिए इस्तेमाल करना जुर्म है। ऐसे नासर के खिलाफ कानूनी और तंजीमी कार्रवाई जारी
کی جائے گی۔ عارف کتب شاہی ایوان نے کہا، انسانیت کی خدمت اور منشیات سے محفوظ پاکستان تحریک کا عین مشن ہے۔ یہی جہاد اکبر اللہ کی رضا اور خاتم النبی کی شفاعت کا ذریعہ ہے۔ پاکستان زندہ باد، حق انسانیت خواہ وقت زندہ باد۔ حاصل پور کرائم رپورٹر رب نواز سورو کی رپورٹ کے مطابق چک 87 فتح میں چودھری عالم حسین میموریل فلڈ لائف کرکٹ ٹورنامنٹ فائنل میچ کے پرائز اور انعامات ٹرافیاں تقسیم کرنے کی تقریب میں عوامی ایم پی اے محمد افضل گل صاحب کی بطور مہمان خصوصی شرکت، چودھری سجاد ورک، چودھری ندیم بسرا، چودھری عظیم الہی، چودھری طارق، چودھری سعید انجم آرتی، چودھری سفیان دولہ، محمد اویس گوہر اور خالد چیمہ سمیت معززین۔ چک 87 فتح میچ انتظامیہ اور کرکٹ کا میچ دیکھنے کے لیے لوگوں کی کثیر تعداد گراؤنڈ میں موجود تھی۔ حلقہ پی پی 246 پاکستان مسلم لیگ نون۔ شکریہ چک نمبر 87 فتح آپ کی محبتوں کا۔ خبر شامل کرتے ہیں کراچی سے کرائم رپورٹر شبیر احمد کی رپورٹ کے مطابق زمان آباد 36B اور 36G کی عوام کی پکار لے کر بے پناہ سماجی شہرت کے حامل خادم انسانیت محترمہ پروین مغل صاحبہ نے غیر قانونی طور پر پانی چوری کرنے والے پانی چور مافیا اور پانی کا بحران لانڈی کے اندر پیدا کرنے والے مافیا کے خلاف ڈپٹی کمشنر کورنگی مسعود بھٹو صاحب کے خصوصی ہدایت پر ADC1 سہیل ارائیں صاحب کا بھرپور ایکشن کا فیصلہ۔ خبر شامل کرتے ہیں کراچی سے رپورٹ ہمارے بیورو چیف سندھ اسماعیل مغل کی مطابق سندھ دھرتی کا غیرت مند لال لانڈھی ڈسٹرکٹ کورنگی کا مسیحا ڈپٹی کمشنر مسعود بھٹو عوام کو مکمل فلاح بہبود کے ساتھ تحفظ فراہم کرنے عزم رکھنے والے عظیم شخصیت ADC1 ڈسٹرکٹ کورنگی واٹر گراہ پر غیر قانونی طور پر پانی چور مافیا، منی ہائٹ چلانے والے مافیا، 1500 میں منی ٹینٹ کی فروخت کرنے والے مافیا، غیر تجربے کار بننا NOC RO پلانٹ کے نام پر لاکھوں عوام کو کیمیکل صبح پانی پلا کر بیماریوں میں مبتلا کرنے والے مافیا، ان سہیل ارائیں صاحب کا دبنگ ایکشن کرنے کا فیصلہ۔ ضلع جام شور و سندھ کے بہادر بیٹی خادم انسانیت محترمہ پروین مغل صاحبہ بھٹو اعظم والی نے شہید رانی محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کی عوامی خدمت کو اجاگر کر رکھتے ہوئے عوام کے ہر دکھ تکلیف اور مسائل کے حل کے لیے سندھ گورنمنٹ کے مکمل تعاون سے مسائل حاصل کر کے عوامی مسائل کو حل کر دکھایا اور پاکستان کپے والوں کا اور سندھ گورنمنٹ کا نام فخر سے بلند کیا اور لانڈھی کو بھٹو اعظم کا قلعہ بنانے میں عظیم کردار ادا کر رہے ہیں۔ نشہر فیروز سے ڈسٹرکٹ رپورٹر محمد ارشد انصاری کی رپورٹ کے مطابق رینجرز کے شہید نائک امتیاز سولنگی کی نماز جنازہ ٹھارو شاہ کے قریب آبائی گاؤں حجانو سولنگی میں ادا کی گئی ہے۔ نماز جنازہ میں سیکٹر کمانڈر انڈس رینجرز نواب شاہ 50 سنگھ، کمانڈر SSP میر روحل کھوسو سمیت دیگر افسران شریک ہوئے۔ شہید امتیاز سولنگی کی نماز جنازہ میں AC بھریار سلان چودھری، DSP بھریا اور برادری کے افراد سمیت علاقہ مکینوں کی بھی کثیر تعداد شامل ہوئی۔ اجتماعی دعا میں شہید اہلکار کی بلندی درجات کے لیے دعا کی گئی۔ بہادر سپور شہید امتیاز سولنگی کو سرکاری اعزاز کے ساتھ آبائی قبرستان میں سپرد خاک کیا گیا۔ رینجرز اہلکار امتیاز سولنگی نے آزاد کشمیر میں وطن کی دفاع کے دوران جام شہادت نوش کیا تھا۔ خبر شامل کرتے ہیں MLC سے ہمارے نمائندے سکندر سبحانی کی رپورٹ کے مطابق اسٹیٹ لائف انشورنس کارپوریشن آف پاکستان ملتان ریجن کے ریجنل چیف میڈم شازیہ پرویز نے بہاڑی زون کا خصوصی دورہ کیا۔ دورے کے دوران انہوں نے زونل کارکردگی کا جائزہ لیا اور فیلڈ فورس کی حوصلہ افزائی کی۔ اس موقع پر منعقدہ ایک پروقار تقریب میں ریجنل چیف میڈم شازیہ پرویز نے ٹیبا سلطان پور سے تعلق رکھنے والے اسٹیٹ لائف کے سینئر سیلز مینیجر زہیب ریاض خان کو سال 2025 میں شاندار اور مثالی کاروباری کارکردگی کا مظاہرہ کرنے پر خوبصورت تعریفی شیلڈ پیش کی ہے اور انہیں پھولوں کے ہار پہنا کر ان کی بھرپور حوصلہ افزائی کی۔ تقریب سے ایک گفتگو کرتے ہوئے سینئر سیلز مینیجر زہیب ریاض خان نے ریجنل چیف کا شکریہ ادا کیا اور کہا کہ اسٹیٹ لائف انشورنس پاکستان کا سب سے بڑا قابل اعتماد مالیاتی اور تحفظ فراہم کرنے والا ادارہ ہے۔ آج کے اس مشکل معاشی دور میں ہر پاکستانی کو اسٹیٹ لائف کے بیمہ پالیسی حاصل کرنی چاہیے تاکہ وہ اپنے اور اپنے خاندان کے مستقبل کو مالی طور پر محفوظ اور خوشحال بنا سکے۔ تقریب میں زونل انتظامیہ اور فیلڈ ممبران کی بڑی تعداد نے شرکت کی اور زہیب ریاض خان کو ان کی اس شاندار کامیابی پر مبارکباد پیش کی۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید نیوز اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیں ایکسپریس نیوز 1۔